औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन व हाज़रीन को साबर उर्दू स्टोरी यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। और उर्दू नावल बदलते रिश्ते आज हम आपके लिए इसकी आखिरी लेकर आए हैं। बदलते रिश्ते उर्दू का एक खूबसूरत नावल है जिसे कि मोहम्मद ताबिश ने लिखा है, और ये माशरे के मौजूदा हालात व वाक़यात को बयान करता है कि किस तरह नौजवान लड़कियां लड़कों की मोहब्बत में फंस जाती हैं और फिर वो अपना मुस्तकबिल दाव पे लगाकर न सिर्फ अपनी ज़िंदगी को बेकार कर देती हैं बल्कि अपने और वालिदैन के दरमियान एक ख़ास करब की हालत में ज़िंदगी को गुजारती हैं। यही दास्तान बयान की है मोहम्मद ताबिश ने बड़े ही खूबसूरत और दिलकश अंदाज में और मुख्तसर और इंतहाई मुख्तसर अंदाज में बयान करके ना सिर्फ उन्होंने इस माशरे को उसकी तस्वीर दिखाई है बल्कि माशरे के अंदर होने वाली इस नाइंसाफ़ी को बड़े ही प्यारे और दिलकश अंदाज में बयान किया है। उर्दू नावल बदलते रिश्ते एक जीती जागते माशरे की तस्वीर है और मौजूदा हालात व वाक़यात में लड़के लड़कियों के दरमियान होने वाली मोहब्बत की दास्तान है, जिसको कि मोहम्मद ताबिश ने बड़े ही दिलकश अंदाज में बयान किया है। आप गुज़िश्ता अक़सात से इसके साथ जुड़े हुए हैं। आज हम आपके लिए इसकी आखिरी किस्त लेकर आए हैं। रात का पहर, घड़ी की टिक टिक और अरशद की तन्हाई उसे सोने ना दे रही थी। एक अजीब सी घबराहट अरशद को परेशान किए जा रही थी। अरशद ने कॉल उठाते हुए मोबाइल कान पर लगाया। साजी साजी की आवाज़ सुनकर अरशद मुतवज्जा हुआ। क्या बात है, इतनी रात को कॉल की, क्या हुआ? सब खैरियत हो है ना? सर कुछ भी खैर की नहीं, खबर नहीं है। वो क्या वो लगाई हुई है? सीधा बताओ। अरशद थोड़ी तैश में आ गया। सर वो फैक्ट्री जलकर राख हो गई है, आग लग गई है, सब के सब वर्कर्स झुलस गए हैं। आपका नंबर नहीं लग रहा था, आप जल्दी पहुंचे क्या? अरशद शदीद हैरत और रंज में मुब्तला हो गया और घर से फौरी निकल पड़ा रक्षा करवाते हुए। चलो भाई जल्दी चलो। किधर जाना है भाई? वक्त बहुत हो गया है, अब नहीं जा सकता। उसका जवाब सुनकर अरशद मजीद आग बगोला होने लगा कि ख्याल आया ये वक्त गुस्से का नहीं है भाई, खुदा का वास्ता है, ले चलो, बड़ा मसला बन गया है। अरे भाई कुछ बताओ तो, जाना कहाँ है? अरशद पागलों की तरह ही अपनी ही फैक्ट्री का पता सोचने लगा। उसे कुछ याद नहीं आ रहा था। वो इधर से वो भाई साहब नशा किया हुआ है जो अपना पता ही भूले हुए हो। रक्शे वाला अरशद को नागवार नज़रों से देखता हुआ बुड़बड़ा रहा था। भाई साहब आप चलो, मैं बताता हूँ। अरशद इस कदर कंफ्यूज हो चुका था कि उसे समझ में नहीं आ रहा था। पागलों की तरह सर को खुजाते हुए 2 मिनट चुप रहने के बाद रक्शे वाले को एड्रेस बताते हुए बोला, अच्छा इस फैक्ट्री की बात कर रहे हो जो नहायत घटिया इंसान है। अरशद को जब ये लफ्ज़ सुनने को मिला तो अपना मुंह छुपाते हुए कहने लगा, क्या मतलब? कोई मतलब नहीं साहब, इसकी फैक्ट्री को आग लग गई है, वो बहुत बदनाम हो चुका है, अपनी बीवी को भी गलत करने पर मजबूर करता है। तुम क्या लगते हो उसके? मैं तो कुछ नहीं लगता, अलबत्ता हमारे मोहल्ले में एक चौकीदार उनके घर में काम करता था, उसने उसकी बेटी के साथ बहुत गलत किया था। बेचारा कुछ नहीं कर पाया, बहुत गरीब जो ठहरा। अच्छा जैसे जैसे सुन रहा था वैसे वैसे मुँह छुपाने लगा। लो साहब आपका ड्रेस आ गया है, देखो उसकी बर्बादी किस तरह हुई है। अरशद चीखता चिल्लाता रक्शे वाले को पैसे दिए और चल दिया। हर तरफ कोहराम मचा हुआ था। एम्बुलेंसेस और आग बुझाने वाली गाड़ियों के सायरन्स बज रहे थे। अरशद अपनी बर्बादी अपनी आंखों के सामने देख रहा था, इतना मजबूर कि चाह कर भी कुछ ना कर पा रहा था। आंखों में आंसू लिए फैक्ट्री को बनाने ते वक्त के हालात उसकी नज़रों में थे। फूटी फूटी नज़रों से चारों तरफ देख रहा था।
اسے کانوں میں کچھ سماعت سنائی دی۔ سر، فیکٹری میں تمام لوگ شہید ہو چکے ہیں اور مالک کا کوئی اتا پتہ نہیں چل پا رہا۔ وہ سارا مکان بیچ بوجھ کر نہ جانے کدھر چلا گیا ہے۔ کوئی انویسٹیگیشن آفیسر شاید اپنے بڑے افسر سے بات کر رہا تھا۔ سر، یہاں کی صورتحال بہت گمبھیر ہو چکی ہے، ہمیں تازہ دم دستے کی فوری ضرورت ہے۔ اور پولیس والے رپورٹ دے کر ادھر سے چلا گیا ہے۔ ارشد گھر میں واپس آیا۔ پانی پینے کے بعد خود کو بے جان جسم پایا۔ صبح کب ہوئی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ دروازے پر دستک پر دروازہ کھولنے پر پولیس والوں کو سامنے پایا اور ہتھ کڑی لگوائی۔ چپ چاپ پولیس وین میں بیٹھ گیا۔ سر، یہ بیل کے کاغذات ہیں۔ 2 دن کے بعد اسے اپنے کانوں میں نگینہ کی آواز سماعت ہوئی۔ جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھ کر باہر جھانکتے ہوئے نگینہ کے سامنے گڑگڑانے لگا، مجھے بچا لو، اللہ کا نام ہے، مجھے بچا لو نگینہ۔ یہ سب کچھ سن رہی تھی۔ نگینہ کا بھی دل تھا اسے گلے سے لگا کر تسلی دے، مگر وہ ایسا نہ کر پائی۔ وکیل سے ساتھ آ کر ارشد کو گھر لے گئی۔ ارشد، تمہیں تمہارے غرور اور تکبر کی سزا ملی ہے۔ تم نے کبھی کسی غریب کا احساس تک نہیں کیا۔ تمہیں اپنے پیسے پہ بہت گھمنڈ تھا۔ نہ کدھر ہے وہ پیسہ جس کے دم پہ تم دنیا جیتنا چاہتے تھے۔ ارشد جیسے گونگا بن چکا تھا۔ دیکھ لو اب خود اپنی آنکھوں سے، کیا کچھ ہو گیا۔ یہ سب اس لیے ہوا کہ تم نے انسان کو انسان نہ سمجھا۔ مجھے معاف کر دو، میں اللہ سے معافی کا طلبگار ہوں۔ تم لوٹ آؤ میری زندگی میں، بس لوٹ آؤ۔ زندگی کے کاندھے پر اپنا سر رکھ کر ندامت کے آنسو بہاتا ہوں۔ یہ ارشد تھا جو آج سب کچھ گوا بیٹھا تھا۔ یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ ارشد اس کے بعد اگر کوئی بھی حرکت کی نہ تو گلا دبا دوں گی اور یہ پکڑو منہ کو بازار لے جاؤ۔ نگینہ اپنا بچہ اسے تھماتے ہوئے بولی، اور اب سارا کام نگینہ کے ہاتھ میں تھا۔ نگینہ اب 2 فیکٹریوں کی مالک تھی۔ جو پیسے نگینہ نے جوڑ رکھے تھے وہی پیسہ اس نے کاروبار میں لگایا اور ایک شاندار کوٹھی بھی خرید لی۔ دوستو، یہ ایک حقیقی کہانی تھی جس میں بہت کم خیالی سین ڈالے گئے ہیں۔ آج کل ہمارے معاشرے میں محبت تو ہر کوئی آسانی سے کر لیتا ہے، مگر نبھانا مشکل ہوتا ہے۔ اگر نگینہ ارشد کو پہلے جان جاتی تو اپنا مستقبل کبھی ایسا نہ بنا پاتی۔ نگینہ نے ہر ظلم برداشت کیا مگر ہمت نہ ہاری۔ نگینہ جیسی لڑکیاں ہمارے معاشرے میں بہت ہیں جو بنا جانے ہر ایک پر اعتماد کر کے مہوش اور عریش کی طرح اپنی عزت گنوا دیتی۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ لڑکیاں ایک بار دھوکہ کھانے کے بعد کسی پر بھی بھروسہ نہیں کرتی، اگر کر بھی لیں تو دل سے نہیں کرتی۔ اس میں سارا قصور کیا مرد کا ہوتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اگر عورت نہ چاہے تو مرد عورت کو چھو تک نہیں سکتا اور نہ ہی اس کے قریب ہی کا ہو سکتا ہے۔ مرد کو اشارہ ملتا ہے تو وہ عورت کے قریب جاتا ہے، اور اندھے کو 2 آنکھیں ہی چاہیے ہوتی ہیں۔ ہر مرد خراب نہیں، نہ ہر عورت ہی خراب ہوتی۔ بس بات اتنی سی ہے، ایک بار دھوکہ ملنے کے بعد مرد دوسری عورت کو اور عورت دوسرے مرد کو دھوکہ دیتی ہے۔ آپ نے اس ناول کو بڑی محبت دی، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ آپ نے اس ناول کو پورا سنا، دیکھا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری ان ویڈیوز کو دیکھا اور پسند کیا، اور امید کرتے ہیں کہ آپ ہماری اس کاوش کو پسند کریں گے اور اردو ناول کی اس کہانی بدلتے رشتے کو آپ نے پسند کیا ہوگا، اور اس کی تمام مقصد
جو آپ نے نہیں دیکھی وہ بھی دیکھیں، اور جو آپ نے مس کی ہیں ان کو بھی دیکھیں، اور اس کہانی کے معاشرے کے اندر عکاسی کرتی ہوئی زندہ جاوید مثالیں ہیں۔ تو آپ سے التماس ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل صابر اردو اسٹوری کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو